अजीज़ान ग्रामी, खुदावंद यस्सु मसीह के पुरजलाल बाकमाल और बेमिसाल नाम में खुदा का खादिम प्रोफेसर रेवरेंड फरियाद गिल आपकी खिदमत में इस्लाम पेश करता है। खुदा आपको कसरत की बरकत, सेहत और सलामती और तंदुरुस्ती अता फरमाए। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग लॉगोस टीवी। आपसे दरख्वास्त ये है कि अगर अभी तक आपने इसको सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें। कल वुमेन वर्ल्ड कप का सेमीफाइनल था ऑस्ट्रेलिया और इंडिया के दरमियान। खवातीन ने जमकर स्कोर किया और इस मैच की ख़ास बात थी जमाइमा रोड्रिग्स की, एक ऐसी लड़की जिसने अपनी टीम को फतह दिलाई। वायरल है, टॉप ट्रेंड है वो सोशल मीडिया पे, और उसकी वजह से टीम इंडिया, खवातीन की टीम फाइनल में पहुंच गई है जी। कुछ क्लिप्स जो मैंने देखे, बड़ा खुश हुआ मैं। और एक एंकर पर्सन बता रहा था, जब उन्होंने उससे बात की तो वो कह रहे थे कि वो कुछ रिसाइट कर रही थी, बाइबल मुकद्दस की कुछ बातें तलावत कर रही थी। और मैं बड़ा खुश हुआ कि कुछ ऐसे रेफरेंसेस भी उसने तलावत किए जो आम तौर पर हमें याद नहीं होते, मुश्किल होते हैं। स्टैंड स्टिल, गॉड इज़ विद यू, इस तरह की जो रेफरेंसेस हैं, उनमें से तवारीख की दूसरी किताब उसका 20वां बाब और डिफरेंट और भी रेफरेंसेस वो तलावत कर रही थी। ये बताता है कि उसका ताल्लुक खुदा के साथ भी मजबूत है। जमाइमा का स्कोर रहा नॉट आउट 127। व्हाट अ नॉक अगेंस्ट ऑस्ट्रेलिया इन सेमीफाइनल वर्ल्ड कप। ज़बरदस्त बारी उन्होंने खेली। और जब वो प्लेयर ऑफ द मैच हुई, बातचीत के दौरान में उन्होंने शुक्रिया अदा किया सबसे पहले खुदावंद यस्सु मसीह का, जीसस क्राइस्ट का, फिर अपने मॉम डैड का और फिर बाकियों का, कोच का और दीगर लोगों का। तो ये खुदा की शुक्रगुजारी है कि खुदा अपने लोगों को सरबुलंदी अता करता है। और उनकी हिस्ट्री से पता चला कि बार बार उनको ड्रॉप किया गया। इनफैक्ट इस वर्ल्ड कप में भी ड्रॉप किया गया, और पिछला जो वर्ल्ड कप था उसमें उनको मुकम्मल तौर पर ड्रॉप कर दिया गया था। और 2017 में टीम इंडिया जब हार कर इंग्लैंड से वापस आई थी, तो ये एज अ फैन उनको रिसीव करने के लिए एयरपोर्ट पर गई थी। अब खुदा के फजल से उसने एक बहुत बड़ा नॉक खेला है, अपनी टीम को फतह दिलाई है, और ये इंडियन खवातीन की तरफ से सबसे बड़ा स्कोर है। हर तरफ उसी के चर्चे हैं। हम उसके लिए खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं, उसकी फैमिली के लिए खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। और हमारे मसीही नौजवान जवान जब आगे बढ़ना चाहते हैं, कुछ भी करना चाहते हैं, तो सबसे अहम बात यह है कि वो खुदा के साथ भी वाबस्ता रहें, वो कलाम मुकद्दस के मुताबिक भी चलें, उनकी ज़ुबान पे खुदावंद यीशु मसीह का नाम हो, उनकी पहचान मसीह है। सबसे बड़ी बात यह है, ऐसा नहीं होना चाहिए कि जब आप कामयाब हो जाएं तो आप खुदावंद यीशु मसीह के मुनकर हो जाएं। और आप जानते हैं, पाकिस्तान में एक ऐसा शख्स था जिसको ना सिर्फ पाकिस्तान ने प्यार दिया, और ख़ास तौर पर मसीहियों ने उसको बड़ा प्यार दिया। खुदा ने उसको इज़्ज़त बख्शी। और पिछले दिनों वो एक टीवी चैनल पर बैठकर कह रहा था सूर्य कुमार को, सूर कुमार, ये उसकी अखलाकियात है। तो देखें, हर एक बंदे का अपना डिसीजन है, अपनी सोच है, अपना तौर तरीका है। लेकिन जब खुदा आपको सरफराज करे, खुदा आपको ब्लेस करे, खुदा आपको बरकत दे, तो आपको और मुझे ज़्यादा खुदा के साथ चलने की ज़रूरत है। जमाइमा जो हमारी बहन है, उसने ये काम इंडिया के लिए किया है। हालांकि इंडिया पाकिस्तान की सूरत हाल और दीगर मामलात भी अपनी जगह पर मौजूद हैं। हम पाकिस्तानी हैं, हम अपने मुल्क से प्यार करते हैं, लेकिन उसके बावजूद हम जमाइमा के लिए खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। देखिए, इनिंग अपनी जगह पर है। बहसीयत मसीही हम इस बात पर खुश हैं कि उसने ये कारनामा सर अंजाम दिया। लेकिन उससे भी बड़ी बात यह है कि उसने खुदावंद यीशु मसीह का शुक्रिया अदा किया। वो अपने पेरेंट्स के लिए खुदा का शुक्र करती है, और साथ ही साथ वो बिब्लिकल वर्सेस को रिसाइट करती है। 127 not out of 134 balls as she takes India to the World Cup final. Jemmy, it's the stuff of dreams. I can imagine there's a lot of emotion in you right now. What are your first thoughts? Firstly, I want to thank Jesus because I couldn't do this on my own. I know He carried me through today. I want to thank my mom, my dad, my coach. और जिससे मुराद ये हुआ कि वो कलाम को पढ़ती, सुनती, समझती है। और मैं अक्सर इस बात पर जोर देता हूँ कि हम मसीहियों को खुदा के कलाम को पढ़ने की,
اس کو سننے کی، اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے اور اس پر عمل کرنے کی ضرورت ہے، اور اس سے ہم مبارک بنیں گے اور خدا ہمیں برکت دے گا۔ ہمارے پاکستانی مسیحیوں کو بھی چاہیے کہ وہ مختلف فیلڈز میں آگے بڑھیں، گیمز کھیلیں، مختلف کمپٹیشنز میں حصہ لیں، ہیلدی ایکٹیویٹیز کریں، تعلیمی سطح پر، کھیل کے میدانوں میں اور دیگر تمام معاملات میں آگے بڑھیں۔ خدا آپ کو بڑھتا ہوا دیکھنا چاہتا ہے، خدا آپ سے پیار کرتا ہے، خدا آپ کی ترقی چاہتا ہے۔ میرے بہت سارے ایسے بھی ویورز ہیں جو انڈیا سے ہیں، تو خدا آپ سب کو برکت دے جی۔ ہماری بہن جمائمہ نے اپنا کردار ادا کیا ہے، اور خاص طور پر خداوند یسوع مسیح کا نام جو اس نے سر بلند کیا، اور اپنے پیرنٹس کے لیے جو اس کے دل میں محبت ہے، فیملی کے لیے، یہ ایک سچا مسیحی رکھ سکتا ہے۔ ہم اس بات کے لیے آپ سب کو مبارکباد دیتے ہیں کہ مسیحی بیٹی، خدا باپ کی بیٹی، خداوند یسوع مسیح کی بہن، اس نے یہ کارنامہ سر انجام دیا ہے۔ اس پہ پریشر تھا، اس کو پچھلے ایک میچ میں ڈراپ کیا گیا تھا، پچھلے ورلڈ کپ میں نہیں کھلایا گیا تھا، پریشر تھا، دباؤ تھا، اور آگے ٹیم بھی آسٹریلیا جو تگڑی ٹیم ہے، 7 بار ورلڈ کپ جیت چکی ہے، اور کس مہارت کے ساتھ جمائمہ نے ٹیکنیکس کا استعمال کر کے اپنی اننگ جو ہے وہ کھیلی ہے، 127 ناٹ آؤٹ، زبردست اننگ، اور اپنی ٹیم کو فتح دلائی ہے۔ جمائمہ کے لیے اور ان تمام مسیحیوں کے لیے جو سچے مسیحی ہیں، جو اپنے آسمانی باپ کی اور اپنے بھائی خداوند یسوع مسیح کی اور دنیا میں بھی اپنے بہن بھائیوں کی قدر کرتے ہیں، یہ نہیں کرنا کہ یسوع نوں تے منو لیکن ماں پیو دی نہ منو، انہاں دے سر چ کٹا پائی جاؤ یا بھیناں بھراواں دے مخالف ہو جاؤ۔ نہیں، آسمانی باپ کی بھی قدر کریں اور زمین پر جو رشتے ہیں ان کی بھی قدر کریں۔ آپ کے لیے میرے پاس ایک اطلاع بھی ہے اور خوشخبری بھی ہے۔ ویسے تو میری مصروفیت خدمت کی بہت زیادہ ہے، لیکن پھر بھی ایک پروجیکٹ ہے کرسچنز کے لیے ہم نے لیا ہے، اور اس میں ہم کرسچنز کو پلاٹس دے رہے ہیں رہائش کے لیے راولپنڈی اور اسلام آباد کے ایریا میں۔ اگر آپ چاہتے ہیں تو آپ رابطہ کریں، اور یہ خدا کے لوگوں کے لیے ہی ہے، تاکہ مناسب اماؤنٹ پر آن کیش یا آن انسٹالمنٹس ان کو جگہ دی جا سکے، اور وہ کرائے کے مکانوں سے نکل کر اپنے مکانوں کی طرف جائیں۔ میری ایک خدمت ہے لوگوس تھیولوجیکل سیمنری میں، پاکستان میں بھی اور دنیا بھر میں ہم آن لائن کورسز آفر کر رہے ہیں۔ آپ خود بھی اس میں آ سکتے ہیں، لیکن وہ کورس چونکہ 3 سال کا ہے، کئی دفعہ ہم 1 سال کا اور 2 سال کا سرٹیفکیٹ بھی دے دیتے ہیں، لیکن 3 سال پورے سیمنری میں لگتے ہیں۔ اس کے علاوہ پھر مختلف شارٹ کورسز ہم آفر کر رہے ہیں۔ ایک تو ہے ورس ایکسپوسٹری پریچنگ، ابھی چل رہا ہے، لیٹ ایڈمیشن اس میں ہو سکتا ہے، یعنی علم الواز فن واز، ایک آیت کا تفسیری مطالعہ کیسے کرنا ہے، کلام سنانا کیسے ہے، تیار کیسے کرنا ہے۔ اس کے علاوہ ہیبریو لینگویج، ببلیکل ہیبریو 6 مہینے کا کورس ہے، اس میں بھی آپ داخلہ لے سکتے ہیں۔ اور پھر ہم ایک کورس کرواتے ہیں سرٹیفائیڈ بائبل سٹڈی، اور یہ 3 مہینے کا کورس ہوتا ہے، جس میں آپ کی بہت زیادہ لرننگ ہو جاتی ہے، بائبل سٹڈی سیکھنے سکھانے کے تعلق سے، خدا کے کلام کی علمیت کے تعلق سے کافی کچھ اس میں حاصل ہو جاتا ہے۔ آپ اس کے لیے بھی کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ تھینک یو سو مچ۔